इस ट्रेन से हम आए थे, ये ट्रेन में भी हरमैन ट्रेन। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये स्क्रीन पर आपको HHR टीम नज़र आ रहा है, तो आप यहाँ से इसको ओपन करेंगे और बुक करने के लिए आप डेस्टिनेशन सेलेक्ट करेंगे। मैं मदीना में हूँ तो मदीना सेलेक्ट किया, और मक्का जाने या जद्दा जाने के लिए आप ये मक्का सेलेक्ट कर लेंगे, और उसके बाद जिस डेट को आपने जाना है वो डेट आप चूज़ करेंगे। क्योंकि आज 5 है और 5 तारीख से मैं देख रहा हूँ कौन सी डेट चूज़ करूँ। मैंने 10 अगस्त चूज़ की है। 10 अगस्त हमने ये बता रहे हैं कि मक्का हॉली सिटी है, तो आप सिर्फ मुस्लिम ही जा सकते हैं, और 10 ही की फिर मैंने वापसी के लिए की है। तो उसके बाद ये नीचे ऑप्शन दिया हुआ है कि अडल्ट हैं, चिल्ड्रन हैं, इन्फेंट हैं, पैदाइशी लोग होते हैं 2 साल से नीचे, तो उसके बाद सर्चिंग का ऑप्शन आ गया है। फिर ये अभी आपको शो कर देगा कि कौन कौन सी किस किस टाइम की सीट्स अवेलेबल हैं। अब आप देख सकते हैं ये 4-5 टाइम शो कर रहे हैं। ये टिकट बता रहा है कि बिजनेस क्लास 286 रियाल की और इकोनॉमी जो है 172 रियाल की है। तो तकरीबन आना जाना जो है वो 300 एंड समथिंग का हो जाता है। तो ये देखें, ये तमाम सीट्स वगैरह अवेलेबल बता रहे हैं। उसके बाद आप टाइम चूज करेंगे कि किस टाइम आपने जाना है, और उसके बाद फिर आप सर्चिंग पर चला जाएगा। ये देखें जी, उन्होंने बता दिया कि 10 तारीख को ये टाइम अवेलेबल है, और आप चूज़ करना चाहते हैं तो कर लें। फिर अब ये आपको बताएगा, देखें कि आप 7 दिन से पहले आप बाहर थे या नहीं थे, कहीं गए थे, या किसी बंदे के साथ कोविड का कोई लिंक वगैरह तो नहीं आपका रहा, आप नो कर देंगे सारा कुछ। ये देखें बिल्कुल, और तवक्कल ना, ये लास्ट में पूछ रहा है कि आपके मोबाइल में है या नहीं है, तो हाँ बिल्कुल होना चाहिए, उसके बाद एग्री करके आप कर देंगे। तो ये सारा कुछ आपके सामने आ गया। ये बता रहा है कि मदीना से मक्का जो सीट्स अवेलेबल है वो ग्रीन में शो होगा आपके पास, और ऊपर देखें एरो का जो निशान नज़र आ रहा है वहाँ से ये आपको कोच नंबर बता रहा है 10, 11, 12, जहाँ पर भी टिकट अवेलेबल होगी, सीट अवेलेबल होगी, वो ग्रीन बनकर आ जाएगा। अभी लेफ्ट साइड पर देखें आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है 286 सीट अवेलेबल है, तो हमने उसको सिलेक्ट किया है और उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे। तो ये सामने ऑप्शन आ गया, ये सीट हमें अवेलेबल बता रहा है, हमने इसको नेक्स्ट किया तो ये सामने ऑप्शन आ गया। ये तमाम आपकी इन्फॉर्मेशन है, आप इसको फुल करेंगे, एग्जैक्ट जो आपकी इन्फॉर्मेशन है, अकामा नंबर, मोबाइल, नेम्स, जेंडर, और किस तरह की आपको चाहिए, किस लिए पर्पज़ के लिए आप ट्रैवल कर रहे हैं, और उसके बाद नीचे कॉन्टैक्ट इन्फो जो है आप अपना दे देंगे ताकि आपके पास। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी हम मक्का मुकर्मा के लिए निकले हैं अभी, और अब हरमैन ट्रेन स्टेशन पर पहुँचे हैं। ये हरमैन ट्रेन स्टेशन है, फास्ट बुलेट ट्रेन जो मक्का और मदीना के लिए चलाई है। तो अभी हम अंदर दाखिल हो रहे हैं। वहाँ से हमने अपनी टिकट स्कैन की है, वो गेट है वहाँ से इंटर हुए, यहाँ पर आकर हमने टिकट स्कैन की, और ये एलिवेटर्स हैं, यहाँ से हम ऊपर जा रहे हैं। स्कैनिंग के बाद हम अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ अपनी चेकिंग वगैरह करवा कर अभी हम आ गए हैं। ये सामने ट्रेन है और ये अब हम पहुंच गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह रेलवे स्टेशन है, बड़ा प्यारा बनाया हुआ है इन्होंने। ये सामने ट्रेन्स खड़ी हैं, बुलेट ट्रेन्स हैं, माशाल्लाह फास्ट ट्रेन्स हैं। ये जी बुलेट ट्रेन है, बहुत ही इसकी चर्चे सुने हैं कि बहुत ज़्यादा फास्ट है। इंशाल्लाह अभी देखेंगे कि कितनी फास्ट है और कितनी देर में हमें मक्का पहुंचाती है। इंशाल्लाह अभी अंदर भी आपको इसका विज़िट करवाएँगे इंशाल्लाह। मक्का मुकर्मा पहुंच गए हैं, टाइम जो है तकरीबन 12 बजे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से पहुंच गए हैं। माशाल्लाह रास्ते में थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन हुई थी, वो इंशाल्लाह आपके साथ बाद में शेयर करेंगे जी। जैसे ही हम यहां पर पहुंचे हैं रेलवे स्टेशन पर, तो लाइन लगी हुई थी, हमने यहां से बसों की टिकट ली है, और ये डायरेक्ट हमें हरम लेकर जा रहे हैं। हरम में अब पहुँचे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह खुतबा शुरू हो गया है, बयान हो रहा है, तो इंशाल्लाह बस अभी वजू करके इंशाल्लाह नमाज जुमा अदा करेंगे, उसके बाद उम्रा अदा करेंगे इंशाल्लाह।
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله ثم الحمد لله جی میں اس وقت بیت اللہ شریف کے بالکل سامنے ہوں خانہ کعبہ کے سامنے ہوں اور تمام میرے بہن بھائیوں کے لیے خصوصی دعا گو ہوں جنہوں نے مجھے دعاؤں کا کہا اور بہت زیادہ میسیج ہیں اور بہت زیادہ ریکویسٹ ہیں تو میں سب کے لیے اجتماعی دعا کر رہا ہوں کہ اللہ کریم میرے تمام بہن بھائیوں پر اپنا کرم فرمائے ان کی حاجات پوری فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے ان کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں ان کے گھروں میں رحمتیں نازل ہوں اللہ کریم ان سے راضی ہو جائے ان کی اولاد کو مکی اور مدنی بنائے آمین ثم آمین ثم آمین صلی اللہ علیہ وسلم علی محمد جی میں میرے تمام بہن بھائیوں کے لیے سب سے زیادہ ہوں کہ اللہ کریم میرے تمام بہن بھائیوں کو اپنا کرم فرما دے اللہ کریم ہم سب پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت آئے اللہ کریم ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ کریم ہمارے والدین پر اپنا خاص کرم فرمائے انشاءاللہ باذن اللہ یہ کووڈ کا مسئلہ جلد از جلد ختم ہو جائے اور اللہ کریم دوبارہ وہی حالات لے کر آئے ہم ہر سال مکہ اور مدینہ کی زیارتیں کر سکیں عمرے کی سعادتیں لے سکیں انشاءاللہ اللہ کریم ہمارے حال پر رحم فرمائے اللہ کریم ہماری آل اولاد والدین پر اپنا کرم فرمائے اللہ کریم ہمارے ملک پاکستان پر کرم فرمائے اللہ کریم ہماری باادب حاضری قبول فرمائے اللہ کریم جو میرے بہن بھائی دور ہیں اور دعاؤں کی درخواست کرتے ہیں اللہ کریم ان کی تمام دعائیں قبول فرمائے آمین ثم آمین ثم آمین ثم صلی اللہ علیہ وسلم محمد جی دیکھیں جی یہ امام صاحب کے لیے یہ بالکل روزے کے سامنے ماشاء اللہ خانہ کعبہ کے بالکل سامنے یہ دیکھیں جی مقام ابراہیم ہے اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پر امام صاحب عصر کی نماز پڑھائیں گے ماشاء اللہ یہ تمام انہوں نے شروع کر دیا ہے ماشاء اللہ اللہم صلی اللہ علیہ محمد سبحان اللہ جی کتنے خصوصی لوگ ہیں جو یہاں پر یہ پڑھیں گے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہم صلی اللہ علیہ محمد جی الحمدللہ ثم الحمدللہ جی عمرہ ادا ہو گیا ہے اور مالک کا بہت بہت کرم ہے جی اللہ کریم نے عمرے کی سعادت عطا فرمائی سبھی بہن بھائیوں کے لیے خصوصی دعا کی ہیں جنہوں نے دعاؤں کا کہا ہے نام بہت زیادہ ہیں تو سبھی کے لیے اجتماعی دعائیں کی ہیں انشاءاللہ جی اللہ کریم آپ سب پر اپنا خاص کرم فرمائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے اور مکہ و مدینہ آنے کی سعادتیں عطا فرمائے آمین ثم آمین ثم آمین جی میں خصوصی ہمیشہ سبھی کے لیے دعا گو جزاک اللہ مکہ مکرمہ سے ابھی ہم واپس کے لیے آ گئے ہیں ریلوے اسٹیشن پر تو دیکھیں یہ ماشاءاللہ مکہ ٹاور یہاں سے بڑا کلیئر نظر آ رہا ہے بڑا اچھا ویو ہے ماشاءاللہ اور اب ہم دوبارہ اپنی منزل کی طرف جا رہے ہیں الحمدللہ مدینہ منورہ یہاں سے ابھی ہم نے سکیننگ کی ہے اپنی ٹکٹ اور اب ہم دوبارہ ٹرین کی جانب جا رہے ہیں یہ ٹرین ماشاءاللہ جا رہی ہے رات کے 9:40 ہیں اور ہم الحمدللہ ٹرین اسٹیشن پر پہنچ گئے ہیں یہ دیکھیں جی بڑا خوبصورت ٹرین اسٹیشن بنا ہوا ہے اور بڑی اچھی ہی طریقے سے سیٹنگ کی ہوئی ہے ماشاءاللہ بڑا زبردست منظر ہے جی یہ ٹرین اسٹیشن ہے ماشاءاللہ بڑا اچھا ٹرین اسٹیشن بنا ہوا ہے اور بڑا زبردست نظام ہے یہ سامنے ہم اتریں گے نیچے انشاءاللہ وہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں ٹرینس کھڑی ہیں بلیٹ ٹرینس ماشاءاللہ اور زبردست اور اسپیڈ ماشاءاللہ بہت اچھی ہے 300 کی اسپیڈ سے آتے ہیں ہماری جی 10 پلے فارم ہے ہمارا اور یہ دیکھیں ابھی ہم ٹرین کی طرف بڑھ رہے ہیں یہ صاحب ہمیں ہمارا کوچ نمبر دکھائیں گے کہ ہم نے کہاں سے جانا ہے کون سے میں بیٹھنا ہے شکراً السلام علیکم السلام اوکے